नवाज से दुरूद पाक पढ़ लें। सलातो-सलाम अलैका या रसूलल्लाह अलैहिस्सलाम। हज़रात 10:01 हो चुका है। टाइम भी बहुत काफ़ी हो चुका है। बहुत से हज़रातों की दावत भी यही है, उनको अभी खाना भी नसीब नहीं हुआ है। ये बच्चे जो बैठे हैं पराए कर्म खामोश हो जाए, अफरा तफरी न रचाएं, दीन की बातें को सुन लीजिए थोड़ी देर के लिए। अभी हमसे पहले आप हज़रात ने बहुत ही अच्छा खिताब समाअत फरमाया, अच्छे से कलाम आपने समाअत फरमाया जनाब मोहतरम हाफिज़ व कारी मोहम्मद आरिफ रज़ा साहब से, और हज़रत अल्लामा मौलाना शाहबान रज़ा साहब बहुत ही बेहतरीन कलाम, और मौलाना आतिफ रज़ा साहब क़िबला भी बहुत अच्छा बयान फरमा रहे थे। उनके बाद हम और आपके खतीब व इमाम जामा मस्जिद के मुंशीगढ़ के हज़रत अल्लामा हाफिज़ व क़ारी मुज़फ़्फ़र हुसैन साहब क़िबला, उन्होंने भी नाते सरवर कौनैन और खिताब से हम सबको नवाज रहे थे। हम सब अपने कुलूब को मनव्वरो मुजल्ला फरमा रहे थे। हज़रत हाफिज़ क़ारी हज़रत अब्दुल हसन साहब क़िबला माशाअल्लाह, उन्होंने भी उस दीन के ताक़त की रोशनी डाली। चंद बातें में भी आप तक पहुंचा करके अपनी बात को समेट करके रुखसत हो जाऊंगा। बड़े अफसोस की बात है, सब कुछ बताने के बावजूद आज हमारी कौम के हालात बहुत बिगड़ते जा रहे हैं। सब कुछ बताने के बावजूद मगर हज़रात, आप इस रात की कुर्बानी, अपनी रात को, अपनी नींद की जो कुर्बानी पेश कर रहे हैं, तो हम और आपकी ये कुर्बानी ज़ाया नहीं होगी। अल्लाह ताला इसके औज़ में हमारी और तुम्हारी कब्र को रोशन फरमा देगा। मेरे आका इरशाद फरमाते हैं, जिस घर पे, जिस जगह पर महफिल मिलाद का, नबी पाक का जिक्र हो जाता है, उस ज़मीन की ज़ियारत करने फरिश्ते 40 दिन तक आते रहते हैं। जब उस जगह की ज़ियारत करने फरिश्ते 40 दिन तक आते हैं, उस महफिल में बैठने वाले कितने अच्छे लोग होंगे। तो मेरे भाई, दुनियावी काम के साथ साथ में रोजाना हम आपको सोना है। अगर एक दो आप कभी कभी अगर ये महफिलें मिल जाएं तो ये बड़ी हम और आपकी खुश नसीबी है। तो हज़रात चंद बातें सुनाऊंगा, उससे पहले मैं भी कुछ कलाम पढ़ना चाहता हूँ, अगर इजाज़त है आप लोगों की। उलमा इकराम की तवज्जो चाहता हूँ। मैं उलमा इकराम की कदमों का बोसा लेते हुए मैं इनकी एक कलमों की धूल का गर्द गुब्बार अपने आप को मैं समझता हूँ, इनकी दुआओं का तालिब हूँ। अगर ये उलमा नमाज देंगे तो इंशाअल्लाह हम सब यहाँ भी कामयाब हो जाएंगे और वहाँ भी कामयाब हो जाएंगे। दुरूद पाक पढ़ लीजिए। दो सर पहले समाप्त कर लीजिए। कह दीजिए या हुसैन के काश अगर मैं दुनिया में दीदार तुम्हारा कर लेता, काश अगर मैं दुनिया में दीदार तुम्हारा कर लेता है, काश अगर मैं दुनिया में दीदार तुम्हारा कर लेता, काश अगर मैं दुनिया में
واہ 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 بے شک کاش اگر میں دنیا میں دیدار تمہارا کر لیتا سرکار تمہاری چوکھٹ کا ایک بار نظارہ کر لیتا تمہاری چوکھٹ کا ایک بار نظارہ کر لیتا اور کہ خاتون جنت کے صدقے حسنین کا ٹکڑا مل جاتا خاتون جنت کے صدقے حسنین کا ٹکڑا مل جاتا کہ خاتون جنت کے صدقے جنت کے صدقے حسنین کا ٹکڑا مل جاتا اور حسنین کے جھوٹے ٹکڑوں کو کھا کھا کے گزارا کر لیتا حسنین کے جھوٹے ٹکڑوں کو کھا کھا کے گزارا کر لیتا اور درود پاک پڑھیے اللہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ تیری چادر کا کیا پوچھنا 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 کہ فاطمہ تیری چادر واہ بھائی واہ سبحان اللہ فاطمہ تیری چادر کا کیا پوچھنا تیری چادر کا ایسا اسلام فاطمہ تیری چادر کا کیا پوچھنا سبحان اللہ سبحان اور فاطمہ تیرے بابا حبیب خدا اور شوہر ہے مولا علی مرتضیٰ فاطمہ تیرے بابا حبیب خدا اور شوہر ہے مولا علی مرتضیٰ کہ فاطمہ تیرے بابا فاطمہ تیرے بابا حبیب خدا اور شوہر مولا علی مرتضیٰ تیرے بچے شہیدان کربلا تیرے گھر ور کا حصہ اسلام چادر کا کیا پوچھنا سبحان اللہ آقا کی محبت میں کہہ دیجیے مچل کے سبحان اللہ رنگ زینب نے یوں حق ادا کر دیا یعنی تعمیل حکم خدا کر دیا رنگ زینب نے یوں حق عطا کر دیا یعنی تعمیل حکم خدا کر دیا کہ رنگ ہے لبوں میں یوں
इसकी चादर का क्या पूछना। अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबादुल मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बड़ा ही नाज करते अहले जन्नत अपनी जन्नत पर, बड़ा ही नाज करते अहले जन्नत अपनी जन्नत पर, अगर रोए ज़मीं पे गुंबदे खज़रा नहीं होता, और न जाने सुन्नियत पर और कितनी आफतें आती, न जाने सुन्नियत पर और कितनी आफतें आती, कलम अहमद रज़ा खां का अगर उठा नहीं होता। करते हैं महरुमा भी अताअत रसूल की, करते हैं महरुमा भी अताअत रसूल की, और जारी है दो जहां में हुकूमत रसूल की, जारी है दो जहां में हुकूमत रसूल की। लम्हात जिंदगी के न बर्बाद कीजिए, लम्हात जिंदगी के न बर्बाद कीजिए, पढ़िए नमाज़ें मस्जिदें आबाद कीजिए, पढ़िए नमाज़ें मस्जिदें आबाद कीजिए। आज भी तेरे हाथ में गुलजार बनेगा, आज भी तेरे हाथ में गुलजार बनेगा, जिस दिन से तू मोहम्मद का वफादार बनेगा, जिस दिन से तू मोहम्मद का वफादार बनेगा। अज़ीज़ाने मिल्लत इस्लामिया, अभी मैंने खुतबा के बाद में अल्लाह के मुक़द्दस कलाम की तिलावत करने का शर्फ हासिल किया। 11वां पारे के अंदर अल्लाह इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह व कूनू मअस सादिक़ीन। इस आयत करीमा का तर्जमा और इसका मतलब ये है कि ऐ ईमान वालों, अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ। अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ। खालिक़े कायनात ने हमें हुक्म दिया, हमें आज सच्चों को तलाश करना है, मुत्तकी और परहेजगार को तलाश करना है, उनकी जमात में रहना है, उनकी सोहबत अख्तियार करना है, उनकी जिंदगी को अपनी जिंदगी का नमूना बनाना है। जब मुत्तकी और परहेजगार की जिंदगी को अपनी जिंदगी का नमूना बना लेंगे, परहेजगार की जिंदगी को की जिंदगी से अपनी जिंदगी से टच कर लेंगे, तो तुम दुनिया में किसी मंजिल पर रहोगे, तुम रुस्वा नहीं हो सकते हो, तुम रुस्वा नहीं हो सकते हो। इस्लाम पर कल भी आफतें आई थी, इस्लाम के बाकी कल भी थे, इस्लाम के बाकी आज भी हैं, मगर इस्लाम के बाकी कल के तारीख में जो थे, इस्लाम पर कीचड़ उछालते थे, धब्बा लगाने की कोशिश करते थे, मगर वो मुत्तकी और परहेजगार रसूल कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से वाबस्ता हो गए थे, उनके किरदार को अपना लिया था, उनकी जिंदगी को अपना लिया था, उनकी बोली को अपना लिया था, उनकी चाल को अपना लिया था, उनके किरदार को अपना लिया था। जब जालिमों ने सोचा कि इस्लाम पर धब्बा लगाया जाए, इस्लाम बढ़ ना पाए, इस्लाम तरक्की ना पाए, इस्लाम की किरणें फैल ना पाए, कुरान से लोग दूर हो जाएं, कुरान से लोग दूर भागें, मस्जिदों से दूर भागें, मुत्तकी परहेजगार लोगों से दूर भागें। जो भी इस्लाम का एक सिपाही इस्लाम की बुनियाद को मजबूत करता था, उस इस्लाम के मुजाहिद पर पहाड़ ढाए गए, जुल्म ढाए गए, नेज़े मारे गए, तमाम तोहमत लगाए गए, मगर इस्लाम का ऐसा मुजाहिद था, ऐसा हथियार अल्लाह ताला ने अता कर दिया था। रसूल पाक की जिंदगी से वाबस्ता हो गया था, गरीब नवाज की जिंदगी से वाबस्ता हो गया था, गाजी मिल्लत की जिंदगी से वाबस्ता हो गया था। तमाम कवानीन इस्लाम को अपने दिल में समेट करके नबी की मोहब्बत को पैदा कर लिया था। तो 2 महीने का बच्चा पुकार कर कहता था, ऐ दुनिया के लोगों, इस पर इल्जाम लगाने वाले इल्जाम मत लगाओ, इसलिए बाप मेरा ये नहीं है, बाप मेरा सामने मौजूद है। मगर अल्लाहु अकबर, मेरी कौम के मुसलमानों,
आज हमें सोचना पड़ेगा, आज हमें ख्याल करना पड़ेगा। आज हमारा इस्लाम, हजरत हाफिज और कारी मुजफ्फर हुसैन साहब ने अभी कुरान की आयत पढ़ा था, इन्ना दीना इंदल्लाहिल इस्लाम। मजहब इस्लाम की तारीफ बयान फरमाया था, मजहब इस्लाम की तारीफ बयान फरमाया था। और इस्लाम सारे दीनों से अच्छा दीन है। बेशक आज हम पैदा होते हैं, हम जवान होते हैं, हम समझदार होते हैं तो हमें दौलत कमाने की फिक्र होती है, मगर हजरत अबू बकर सिद्दीक जब इस्लाम कबूल नहीं किया था तो आप तिजारत के लिए मुल्क शाम जाया करते थे। रास्ते में आप आराम करने लगे, सो गए। आपने ख्वाब देखा कि आसमान से चांद आया और आपकी गोद में आ गया। इस ख्वाब को देख करके उनका दिल बेचैन हो गया, बेकरार हो गया, सोच में पड़ गए आखिर इस ख्वाब की ताबीर है क्या। तो एक आने वाला राहिब मिला, राहिब से पूछा, है राहिब, मैंने एक ख्वाब देखा है कि आसमान से सूरज हमारे गोद में आ गया, इसकी ताबीर क्या है। तो राहिब ने कहा कि तुम मोहम्मद रसूलुल्लाह का दीन कबूल करने वाले हो, ईमान दौलत ईमान से सरफराज होने वाले हो। अबू बकर सिद्दीक जब ख्वाब देखते हैं तो रसूल कामिल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह की तरफ रवां दवा हो जाते हैं। रसूल कामिल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होते हैं। रसूल पाक के चेहरे मुबारक को देख करके अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, मैंने आपके दीदार के लिए मुल्क शाम से आपकी बारगाह में हाजिर हो गया हूँ। मुल्क शाम से तशरीफ लाए। वो ख्वाब की ताबीर हकीकत में थी। अबू बकर सिद्दीक ने इस्लाम कबूल किया और जब इस्लाम कबूल कर लिया, कलमा पढ़ लिया, तो आप सोते जागते उठते बैठते ख्याल करते थे इस्लाम कैसे फैलाया जाए, इस्लाम को तरक्की कैसे मिले, इस्लाम को किस तरीके से इस्लाम की तबलीग की जाए। तो आपने रसूल पाक की बारगाह में अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह की इजाजत दें तो हम इस्लाम की तबलीग अलग ऐलान कर दें। तब तक कि हम खामोश क्या करते रहेंगे। रसूल पाक फरमाते, नहीं अबू बकर, अभी हमारी तादाद कम है। मगर फिर अबू बकर सिद्दीक खामोश होते हैं। फिर रसूल की बारगाह में अर्ज़ करते हैं, या रसूलल्लाह इजाजत दीजिए। इजाजत मिलती है तो मस्जिद हराम के करीब पहुंच करके अबू बकर सिद्दीक ने मजहब इस्लाम की तबलीग, इस्लाम का वो मुजाहिद, बहुत मुजाहिदाना खिताब किया, लोगों को इस्लाम की दावत दिया। एक खुदा वहादुल्लाह शरीक की इत्तबा के लिए लोगों को बुलाया, खुदा की वहदानियत का डंका बजाया। मगर जब लोगों ने सुना तो आप पर जुल्म ढाया, इतना जुल्म ढाया कि हजरत अबू बकर सिद्दीक जमीन पर गिर गए, खून से लथपथ हो गए, यहाँ तक के बेहोश होकर जमीन पर जब गिरे तो आपकी सांस बंद हो जाती है, आप बेहोश हो जाते हैं। अब लोगों ने सोचा अगर अबू बकर उठेंगे तो यानी ये उठने के बाद में अब रसूल के दीन की तबलीग नहीं करेंगे, इस्लाम का नाम नहीं लेंगे। अल्लाह अकबर। मगर जब आपको होश आता है तो आपके अजीज़ व अकारीब वहाँ मौजूद थे। अब जब उन लोगों ने देखा और पूछा क्या बात है, क्या खैरियत से हैं अबू बकर, तो अबू बकर सिद्दीक फरमाते हैं, पहले ये बताओ मेरे मोहम्मद कैसे हैं। सुभान अल्लाह। आपकी माँ आपके करीब बैठी है, कहा बेटा क्या बात है, क्या तुम खैरियत से हो। कहा अम्मी पहले ये बताओ मोहम्मद कैसे हैं, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे हैं। ऐसा पुख्ता ईमान हो गया अबू बकर सिद्दीक का, ऐसा मुकद्दस ईमान हुआ कि अबू बकर सिद्दीक की मां कहती है, बेटा अब तो कुछ खा लो, पानी पी लो, तुम्हारी ओटें खस्त हो चुकी है। अबू बकर सिद्दीक की फरमाते, अम्मी जान मैं खाना उस वक्त नहीं खाऊंगा जब तक कि मोहम्मद का दीदार नहीं कर लूंगा। अल्लाह अकबर। अब यानी आपने कहा ऐ बेटे मुझे मालूम नहीं है, कहा चली जाओ हजरत उमर बिन खत्ताब, हजरत फारूक आजम की बहन उम्मे जमीला को मालूम होगा क्योंकि वो इस्लाम में दाखिल हो चुकी है, उनसे जाकर पूछ लो। हजरत अबू बकर सिद्दीक की मां
آتی ہے, جمیلہ سے پوچھتی ہے, کہا ہاں رسول پاک خیریت سے ہے, آرام فرما رہے ہیں. جمیلہ کو لے کر ابو بکر صدیق کی ماں تشریف لاتی ہے. لانے کے بعد میں کہتی ہے, آپ کی ماں کہتی بیٹا میں نے جمیلہ کو بلا لیا ہے, اب رسول کی خیریت پوچھ لو. جمیلہ کہتی ہاں ابو بکر صدیق یعنی رسول پاک خیریت سے ہے. اللہ اکبر. آپ کی ماں کہتی ہے بیٹا اب تو کھانا کھا لو. آپ فرماتے نہیں امی جان, اپنے سہارے سے لے کر ہم نے مصطفیٰ کی بارگاہ تک لے کر چلو. عزیزان ملت اسلامیہ, آج ہماری سوچ ایسی ہے, آج ہمارا دن گزر رہا ہے دنیا کے فضول کاموں میں, ہماری راتیں دنیا کے خرافاتوں میں گزر رہی ہے, مگر بارے ابو بکر صدیق تیرا عشق کیسا ہے, تیرا ایمان کیسا ہے, تیرا دل کیسا ہے. اور آپ کی اپنی ماں کے ہاتھ پر جو کاندھے پہ ہاتھ رکھ کر کے رسول پاک کی بارگاہ میں جا رہے ہیں. رسول پاک نے اپنے اس عاشق کو دیکھا تو رسول پاک نے اپنے سینے سے لگا لیا, پیشانی کو چومنے لگے. حضرت ابو بکر صدیق کو سکون ملنے لگا. ابو بکر صدیق کی آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے ہیں. اے ملت کے نوجوانوں, اسلام ایسے نہیں پھیلا ہے, اسلام کے لیے بڑی بڑی قربانی دے دی گئی ہے, اسلام کے لیے خاندان اڑایا گیا ہے, اسلام کے لیے مال کو خرچ کیا گیا ہے. اے ملت کے نوجوانوں, آج ہماری زندگی ایسی ہے جو ہماری بولی سے زمانہ دور بھاگ رہا ہے, ہمارے لباس کو دیکھ کر کے زمانہ دور بھاگ رہا ہے, ہمارے کردار کو دیکھ کر کے زمانہ بھاگ رہا ہے. کل کی تاریخ میں حال یہ تھا, اسلام کا ایک مجاہد اگر کسی میدان میں جاتا تھا تو فتح یابی کا جھنڈا لہرا دیا کرتا تھا, اور کسی محفل میں اگر مسلمان نہیں ہوتا تھا تو فیصلہ نہیں ہوا کرتا. رسول پاک کی زندگی میں مثال ہے. نبی کے کردار کو اپنا لو گے زمانے میں کامیاب ہو جاؤ گے. زمانہ تمہیں پہچان کر کہے گا یہ آنے والا بڑا اچھا انسان آ رہا ہے, آنے والا بڑا کردار والا انسان آ رہا ہے. اللہ اکبر. مکہ کے اندر ایک عورت رہتی تھی, اس عورت کے گود میں اس عورت کا صرف ایک بچہ 9 مہینے کا تھا, اور وہی بچہ اپنی ماں کو دیکھتا ہے کہ ماں کے جسم کے اوپر ایک پھٹا پرانا کپڑا ہے, دوسرا کپڑا اس نوجوان کی ماں کے پاس, اس بیٹے کے پاس میں نہیں ہے. اب وہ بیٹا 9 مہینے کا بچہ اپنی ماں کے پھٹے پرانے کپڑے کو دیکھتا ہے تو میرے ملت کے نوجوانوں بدن نظر آتا ہے. تو اس نے کہا اے میری ماں, اجازت اگر ہو تو خاندان والوں سے کچھ آپ کے کپڑے کے لیے انتظام کر رہا ہوں. تو آپ کی ماں نے کہا بیٹا کوئی نہیں دے گا, وہ سودی لوگ تھے. اللہ اکبر. اسلام قبول نہیں کیے تھے. اب وہ بچہ ماں کی اجازت سے چلا جاتا ہے, اپنے چچا کے دروازے پر چلا جاتا ہے, مکہ کے اندر جاتا ہے اور چچا کے دروازے پر دستخط دیا, اور دستخط دینے کے بعد میں اب وہ بچہ دستخط دیا, چاچا مکان کے اندر سے نکل کر آتا ہے, اور اس چھوٹے سے بچے نے کہا اے میرے چچا, میرا باپ تو اس دنیا میں نہیں ہے, مگر میری ماں کا سایہ سب سے میرے باپ کا سایہ ہمارے سر پہ نہیں ہے, اور میری ماں کے پاس دوسرا کپڑا نہیں ہے, اور آپ میری ماں کے لیے ایک کپڑے کا جوڑ کپڑے کا انتظام کر دیجیے. چچا نے جملے کو سنا تو دھکے مار کر کے بچے کو باہر سے بھگایا, اور بچہ زمین پر گر جاتا ہے. بچہ جب تھوڑی دیر میں اٹھتا ہے تو اپنے خالو کے دروازے پر گیا, بچے کو کچھ نہیں ملا. اپنے چچا کے دروازے پر گیا, بچے کو کچھ نہیں ملا. خاندان والوں کے دروازے سے گیا تو بچے کو کچھ نہیں ملا. اے ملت کے نوجوانوں, وہی بچہ خالی واپس روتا بلکتا چلا رہا تھا. شام کا وقت ہو چکا تھا. اب وہ بچہ جب روتا آ رہا ہے تو راستے میں اس کو ایک محمد کا دیوانہ مل جاتا ہے, رسول پاک کا چاہنے والا مل جاتا ہے. پوچھنے والوں نے پوچھا تھا, پوچھنے والے نے پوچھا اے بچے کیا بات ہے, شام کا وقت ہو چکا ہے اور تو رو کیوں رہا ہے, تیری آنکھوں سے آنسو کیوں چل رہے ہیں, تیرے چہرے پہ یہ اداسی کیسی ہے, کیا بات ہے. بچے نے داستان بتایا کہ میں اپنے چچا کے دروازے پر ماں کے ایک سوٹ کپڑے کے لیے میں گیا تھا, میں وہاں سے چچا نے خالی واپس کر دیا ہے, خاندان والوں نے واپس کر دیا ہے. اے میرے ملت کے نوجوانوں, اب وہی بچہ جو ہے چلا آ رہا ہے. اب وہ بچہ کل سے جب داستان سنایا تو اس محمد کے دیوانے نے کہا میں تم کو ایک در بتا دوں گا, وہاں چلے جاؤ گے سب کچھ مل جائے گا. بچے نے کہا کون سا در ہے, کہا رسول پاک کی بارگاہ میں چلے جاؤ, وہاں سے جانے والا کوئی خالی نہیں آتا ہے. اب بچے نے خیال کیا اگر میں ابھی جاتا ہوں تو ماں سے اجازت نہیں ہے, بعد میں جاتا ہوں تو ماں
माँ से इजाजत मिल जाएगी। अल्लाह अकबर। अब वो बच्चा दिल में सोचता है और मशवरा करता है कि पहले माँ से पूछ लो। बच्चा पहले माँ के करीब जाता है और माँ से अपनी पूछता है, ए मेरी वालिदा, ए मेरी माँ, आप जो है आपके खानदान वालों ने, मेरे चचा ने दरवाजे से वापस कर दिया है, खानदान वालों ने मुझे वापस कर दिया है, मगर ए मेरी माँ, मैंने एक ऐसा घर सुना है, मैंने एक ऐसा घर सुना है, वहाँ पर कोई जाने वाला खाली वहाँ से वापस नहीं आता है। तो माँ ने कहा, बेटा कौन सा घर है, कौन सा घर है? अल्लाह अकबर। तो यानी उस बच्चे ने कहा, ए अम्मी जान, मैंने सुना है काली कमली वाले मोहम्मद रहते हैं, ए मेरे मिल्लत के नौजवानों, मेरे दीन इस्लाम के भाइयों। अब वही बच्चा जब अपनी माँ का नाम अपनी अम्मा के सामने मोहम्मद का नाम बताता है, तो वही बच्चे की माँ कहती, बेटा नहीं, मोहम्मद के पास हरगिज़ मत जाओ, वो मोहम्मद को जो उनके पास जाता है उनको वो कलमा पढ़ाकर मुसलमान बना लिया करते हैं। अल्लाह अकबर। बच्चे ने कहा, अम्मी जान, हम कलमा नहीं पढ़ेंगे, हम आपके लिए कपड़ा मांग के जरूर लाऊंगा। अब जब बच्चे ने काफी असरार किया, जब बच्चे ने काफी कोशिश किया, तो माँ ने कहा, ठीक है बेटा जाओ, मगर मोहम्मद का कलमा ना पढ़ना। तो बच्चे ने वादा कर लिया, हाँ अम्मी, मैं मोहम्मद का कलमा नहीं पढ़ूंगा। अब वो बच्चा चला जा रहा है और जाने के बाद में कुछ दूरी पे रुक जाता है। रुक जाने के बाद में वो बच्चा कह रहा है, यानी जो है आका फरमाते हैं, अब वो बच्चा कहता है, क्या मुझे आप कलमा तो नहीं पढ़ाएंगे? दूर से खड़ा कह रहा है, क्या तुम मुझे कलमा तो नहीं पढ़ाओगे? तो रसूल पाक फरमाते हैं, तुझे कलमा पढ़ने को कहा किसने है बेटा? आखिर वजह क्या है, कहा किसने है? इतना कहते बच्चा फिर कहता है, क्या तुम मुझे कलमा तो नहीं पढ़ाओगे? अहमद मुख्तार फरमाते हैं, तुमसे कलमा पढ़ने को कहा किसने है? अल्लाह अकबर। अब यानी सहाबा इकराम को हुक्म देते हैं, आका प्यारे प्यारे आका के प्यारे सहाबा तशरीफ लाते हैं। उस बच्चे से कहते, क्या बात है? कहा, मैं रसूल के करीब नहीं जाऊंगा, मैं मोहम्मद के करीब नहीं जाऊंगा। कहा, चलो चलो, मदीने वाले आका बुला रहे हैं। अब वो बच्चा करीब जाता है, कहा, कलमा तो नहीं पढ़ाएंगे? रसूल पाक फरमाते, नहीं, कलमा तो हम नहीं पढ़ाएंगे। आखिरकार में कलमा पढ़ने को तुमसे कहा किसने है? तो अल्लाह अकबर। कहा, मैं अपने खानदान वालों के दरवाजे पर गया था, मेरी माँ है और मेरे बाप का साया नहीं है, मेरा बाप दुनिया से रुखसत हो गया है, मेरी माँ के पास एक जोड़ कपड़ा है और यानी मेरे खानदान वालों ने वापस कर दिया है और वहां कपड़ा नहीं मिला है। ऐ मेरे मिल्लत के नौजवानों, ऐ मेरे दीन इस्लामी भाइयों, जरा नबी का किरदार देख लो, जरा नबी का अखलाक देख लो, जरा नबी की बोली देख लो। और प्यारे आका फरमाते, क्या बात है? कहा, मेरी माँ के पास कपड़ा नहीं है, मैंने सुना है आपकी बारगाह से कोई खाली नहीं आता है, आप मुझे कपड़ा दे दीजिए। रसूल पाक जब सुनते हैं तो यानी अपनी काली कमली को उठा करके उस बच्चे को दे दिया करते हैं। जब बच्चा चादर पा जाता है तो बच्चा मुस्कुराता हुआ आ रहा है, हंसता हुआ आ रहा है, मचलता हुआ आ रहा है, खुशी के मारे झूमता आ रहा है। लोग देख रहे हैं बच्चा झूमता आ रहा है, लोग देख रहे हैं बच्चा मचलता आ रहा है। बच्चा जब आता माँ के करीब है, कहा, बेटा मोहम्मद ने कलमा तो नहीं पढ़ाया है? कहा, नहीं अम्मी जान, मोहम्मद ने कलमा तो नहीं पढ़ाया है। कहा, मोहम्मद ने कुछ दिया? कहा, हाँ, मोहम्मद ने मुझे चादर अता कर दिया है। सुभान अल्लाह। जब उस बच्चे की माँ ने देखा कि रसूल पाक ने, अहमद मुख्तार ने अपनी चादर मुबारक अता कर दिया है, तो उस बच्चे की माँ ने अपने बेटे से कहती है, ए मेरे लाल, ए मेरे लखते जिगर, अब हमें चादर की जरूरत नहीं है, बल्कि मोहम्मद के दामन की जरूरत है। जल्दी लेकर चलो मुस्तफा की बारगाह में, हम कलमा पढ़कर मुसलमान होना चाहते हैं। जब बच्चा इतना अल्फाज सुनता है, माँ को पकड़ लेता है और बचलता हुआ जा रहा है, रसूल पाक की बारगाह में पहुंचता है, अर्ज करता है, या रसूलल्लाह, मेरी माँ आई ही मुसलमान होने के लिए। सुभान अल्लाह। आका फरमाते, पढ़ लीजिए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ऐसे इस्लाम फैला है, ऐसे इस्लाम को तरक्कियां मिली हैं, ऐसे मजहब इस्लाम को तरक्कियां मिली हैं। ऐ मेरे मिल्लत के नौजवानों, मजहब इस्लाम पर कायम रहोगे, जमाना तुम्हारे कदमों पे गिर के कहेगा, ऐ दुनिया वालों, ये कोई आम नहीं है बल्कि मोहम्मद का दीवाना आ गया है। ऐ मेरे मिल्लत के नौजवानों, आज आपको मालूम है कल यानी गरीब नवाज का उर्स मुबारक
مبارک تھا. کل سرکار غریب نواز کی چھٹی تھی. اللہ اکبر. بھارت کے اندر سرکار غریب نواز تشریف لائے ہیں. ان کا بہت بڑا احسان ہے کہ ہم کو جو ہے کلمہ طیب اللہ تعالیٰ نے عطا فرما دیا ہے. اے میرے ملت کے نوجوانوں, اسلام پر بڑی بڑی آفتیں آئی ہیں, اسلام کے اوپر بڑی بڑی مصیبتیں آئی ہیں. اللہ اکبر. حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ دہلی کی سرزمین پہ تھے اور آپ کے مرید تھے. اللہ اکبر. اور اسی دور میں اس وقت بادشاہ شمس الدین التمش دہلی کی سرزمین پر موجود تھا. اور اس وقت میں جب یعنی آپ نے حضرت بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ نے شمس الدین التمش کو مرید کر لیا تو یعنی التمش نے کہا اے میرے پیر و مرشد آپ میرے قریب آ جائیے. جب قریب آ جائیں گے تو اسلام کو ترقیاں ملیں گی. اسلام ہم آپ کے مشورے سے اسلام کو آگے بڑھائیں گے. آپ کے مشورے سے ہم لوگوں کا فیصلہ سنائیں گے. اللہ اکبر. اتنا کہنا تھا. قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ تشریف لے آتے ہیں اور تشریف لانے کے بعد میں سرکار بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ جب اسلام کا چمن پھیلنے لگا, جب اسلام کا گلشن آباد ہونے لگا, اسلام کو ترقیاں ملنے لگی, اے میرے ملت کے نوجوانوں, تو کچھ ظالموں کو یعنی کچھ غیر مسلموں کو حسد ہو گیا, جلن ہو گیا کہ یہ اسلام بڑھنے لگا ہے, اسلام کو ترقیاں ملنے لگی ہیں, اسلام کو زندگی ملنے لگی ہے, اسلام کو طاقتیں ملنے لگی ہیں. لوگوں نے سوال کیا کہ آخر کیا کیا جائے, تو کچھ کلمہ پڑھنے والے مسلمانوں کو خرید لیا جاتا ہے اور کلمہ پڑھنے والے لوگوں کو خرید لیا گیا. اور خریدنے کے بعد میں اے میرے ملت کے نوجوانوں, اب جب وہ عورت خرید لی جاتی ہے, عورت کو خرید لیا جاتا ہے, اب یعنی کیا ہوتا ہے, مشورہ کر لیا. اور اس دور میں بھی مسلمان دولت پر بک جایا کرتے تھے, اس دور میں بھی مسلمان دولت پر بک رہے ہیں. اللہ اکبر. لوگ اپنے ایمان کا جنازہ نکال لیا کرتے ہیں, یہ خیال نہیں کرتے ہیں ہمارا ایمان جا رہا ہے, یہ خیال نہیں کرتے ہیں اسلام کا خون ہو رہا ہے, یہ خیال نہیں کرتے ہیں اسلام کو کتنی یعنی ان چیزوں سے اسلام کتنی بدنامیوں کا سامنا کر رہا ہے, یہ خیال مسلمان نہیں کرتا ہے. اس دور میں اسلام یعنی مسلمان دولت پر بکتے تھے, اس دور میں بھی مسلمان دولت پر بک رہے ہیں. اگر تمہارے دل میں چمڑے کا دل ہے, پتھر کی مورت نہیں ہے, تو دل کی تختیوں پر ہاتھ رکھ کے دیکھو, یاد کرو کربلا کی تاریخ کو, یاد کرو ہندوستان کے راجا غریب نواز کی زندگی کو. 60 سال تک ہو جاتے ہیں اپنے جبے مبارک کو نہیں نکالتے ہیں, اتنا وزن جبہ ہو جاتا ہے. جب جبے کو اٹھایا تو خیال کیا جب غریب نواز کی پرہیزگی کا یہ عالم ہے تو احمد مختار کی زندگی کا, سید ابرار کی زندگی کا عالم کیا ہوگا. اے میرے ملت کے نوجوانوں, آج فیصلے ہوتے ہیں منہ دیکھ کر کے, آج فیصلے ہوتے ہیں خاندان کو دیکھ کر کے, آج فیصلے ہوتے ہیں عزیز و اقارب کو دیکھ کر کے, آج فیصلے ہوتے ہیں دولت اور روپیہ لے کر کے فیصلے ہوتے ہیں. مگر ذرا سوچو, آپ کو بڑی عمدہ ایک بات بتا کے اپنی بات کو سمیٹ رہا ہوں. حضرات یہاں سے سبق لے کر جانا. اب یعنی بادشاہ جو ہے بادشاہ شمس الدین التمش ہیں, وہ اس وقت کے بادشاہ ہیں اور بختیار قطب الدین بختیار کاکی یعنی التمش کے پیر و مرشد ہیں. اب آپ کے دروازے پر ایک عورت دستخط دیتی ہے, قاضی شہر دروازے سے باہر جاتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں, ایک عورت دھاڑے مار کے رو رہی ہے, زارو قطار عورت رو رہی ہے. اور یعنی جو ہے قاضی شہر پوچھتے آخر کیا بات ہے, اللہ اکبر. التمش پوچھتے ہیں کیا بات ہے, کیوں رو رہی ہو, کہا میں کیا بتاؤں, تم میرا فیصلہ نہیں کر پاؤ گے, تم میری بات کو نہیں سن پاؤ گے, تم میرا فیصلہ ہرگز نہیں کر پاؤ گے. تو التمش فرماتے ہیں آخر بات تو بتاؤ, تمہارا فیصلہ میں ضرور کروں گا. کہا اگر فیصلہ کرنا ہے تو بات سنو, تم بات سن نہیں پاؤ گے. کہا جو میری گود میں بچہ ہے, یہ بچہ جو ہے اس کا نطفہ حرام ہے, اس لیے جو ہے میں بہت بڑی بات لے کر آیا ہوں. اتنا کہتے ہیں, التمش کہتے ہیں کیا بات ہے, آخر میں کس کا نطفہ ہے, آخر کار میں یہ کس کا بیٹا ہے. تو کہا تم بات کو یعنی آپ جو ہے برداشت نہیں کر پاؤ گے, فیصلہ کر نہیں پاؤ گے. اللہ اکبر. پھر آپ کہتے ہیں عورت بتا تو, اپنی پوری بات تو بتا,
क्या बात है, ये किसका बच्चा है? तो अल्लाह अकबर, यानी उस औरत ने कहा यानी जो है ये बच्चा जो है कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी का है। अल्लाह अकबर, इतना बड़ा इल्जाम लगा देती है वो औरत। अब अल्लाह अकबर, अब ये जो है अल्तमस मुरीद है, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी पीरो मुर्शिद है, और ये मुरीद और यानी जो है पीर का मामला आ गया है। आप ख्याल करते हैं, सोचने लगते हैं, इतने में थोड़ा सोचते हैं तो औरत कहती मैं जानती थी कि तुम मेरा फैसला नहीं कर पाओगे। अल्लाह अकबर, इतना सुनते हैं, अदालत में बैठ जाते हैं। आपने जो है आपने खत के जरिए से कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी को बुलाया। बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ लाते हैं। अल्तमस कुर्सी छोड़ के उठ जाते हैं। कुतुबुद्दीन फरमाते नहीं, इस वक्त बैठ जाओ कुर्सी पर, इसलिए मैं दिल्ली की सरजमीन पर पैदल चलकर आया हूं। अल्लाह अकबर, जरा सोचो मुसलमानों, इस्लाम पर कितनी कितनी आफतें आई हैं, इस्लाम पर कितने कितने यानी तोहमत लगाए गए हैं। अल्लाह अकबर, अब यानी जो है अल्तमस पूछते हैं यानी ए औरत बता क्या बात है? तो वो औरत कहती है जो मेरी गोद में जो बच्चा है ये जो है कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी का है। रात के तहज्जुद की नमाज पढ़ने जाते थे और चुपके से ये मेरे साथ मुंह काला करते थे। अल्लाह अकबर, बख्तियार काकी कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह ज़ारो कतार रोने लगते हैं। रोने के बाद में हजरत बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह हैं, ज़ारो कतार रो रहे हैं। रोते रोते दाढ़ी मुबारक तर हो जाती है। कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह जो है कहते हैं ठीक है, यानी तुम्हारे पास कोई गवाह है? तो उस औरत ने कहा ये 4 मुसलमान हैं, ये गवाही देंगे। चारों मुसलमानों ने कहा हाँ हाँ, ये तहज्जुद की नमाज पढ़ने जाते थे और रात में यानी ये चुपके से इस औरत के साथ काला मुंह करते थे। ऐ मेरे मिल्लत के नौजवानों, ऐ मेरे दीनी इस्लामी भाइयों, कहां गया तुम्हारा किरदार, कहां गई तुम्हारी जिंदगी, कहां गया तुम्हारा वकार? सोचो, इस्लाम की तारीख पढ़ो, अल्लाह वालों की जिंदगी पढ़ो तो तुम्हें पता चल जाएगा हम इस्लाम से कितना दूर हो चुके हैं, हम इस्लाम से कितना दूर हो चुके हैं। ऐ मेरे दीनी इस्लामी भाइयों, हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी फरमाते हैं अगर यही मामला है, ये 4 गवाह हैं तो मुझे कल शाम तक के मोहलत दे दीजिए। अब इतना कहना था, लोग कहते हैं अरे अल्तमस ये तो बेवकूफ बनाने आए हैं, ये तो टाइम मांग रहे हैं। कहा नहीं टाइम मिलेगा जरूर। आप उठ लेते हैं, जैसे ही उठते हैं तो अल्तमस फरमाते हुजूर सवारी का इंतजाम कर दें। तो हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी फरमाते नहीं कल की तारीख में हम दिल्ली की सरजमीन पर जाते थे तो लोग अपनी पलकों को बिछाते थे, हम दिल्ली की जमीन से आज बात करते जाएंगे। अल्लाह अकबर, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी जा रहे हैं, शाम का वक्त हो जाता है, ज़ारो कतार रोते हुजूर क्या करें? तो आप वहीं से बैठ करके अपने पीरो मुर्शिद हिंदुस्तान के राजा गरीब नवाज को याद करते हैं। ख्वाजा पिया, आपने हमें दिल्ली में इसलिए भेजा था कि हमारे दामन पे धब्बा लगाया जाए, हमें तार कर दिया जाए। ऐ मेरे पीरो मुर्शिद, अब यहाँ पर जरूरत तुम्हारी है। अल्लाह अकबर, आप रोते रोते सो जाते हैं। इतने में क्या देखते हैं, ख्वाब में गरीब नवाज फरमाते हैं कि ऐ मेरे कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, जाकर सुबह चले जाना, 3 दिन का टाइम और लेकर आ जाना, तुम्हारा फैसला करने हम अजमेर से दिल्ली चले आएंगे। सुभान अल्लाह, दिल्ली चले आएंगे। अब अल्लाह अकबर, अब यानी सुबह होता है, आप चले जाते हैं। अल्तमश के पास पहुंचते, कहा 3 दिन का टाइम दे दीजिए। इतने में तमाम लोग कहते हुजूर अब ये 3 दिन का टाइम ले आए हैं, ये बेवकूफ बनाने के लिए आए हैं। मगर वो तो मुरीद थे, उनका ईमान पुख्ता था। आखिरकार में ये चाल ना हो किसी की। आपने बेझिझक होकर आपने 3 दिन की मोहलत दे दिया, आपने 3 दिन का टाइम दे दिया। टाइम देने के बाद में आप चले आते हैं, 3 दिन गुजर जाते हैं। आप जो है नमाज मगरिब के लिए मुसल्ले पर खड़े हो जाते हैं, नमाज के लिए खड़े होते हैं तो आप दिल के अंदर सोचते हैं, आप ये ख्याल करते 3 दिन पूरे हो गए हैं, मेरे गरीब नवाज अभी तक आए नहीं है। मगर आप यही ख्याल करते, गरीब नवाज कहते हैं मेरे पीरो मुर्शिद अभी मैंने आज तोड़ा नहीं है, अभी मेरी लगन आज से जुड़ी हुई है, आप जरूर तशरीफ लाएंगे। आप नमाज के लिए नियत बांध के खड़े हो जाते हैं। आपने नमाज के लिए नियत बांधा, सलाम फेरा। सलाम फेरने के बाद में ऐ मेरे मिल्लत के नौजवानों, ऐ मेरे दीनी इस्लामी भाइयों, जब आपने सलाम फेरा तो क्या देखते हैं कि 2 रकात नमाज आपकी मुकम्मल
ہو چکی ہے, آپ کی 2 رکعت نماز مکمل ہو چکی ہے. اللہ اکبر. میرے ملت کے نوجوانوں, میرے دینی اسلامی بھائیوں, جب آپ کی نماز مکمل ہو جاتی ہے تو یعنی آپ نے جب تیسری رکعت ادا کرتے ہیں, جب غریب نواز سلام پھیرتے ہیں, سلام پھیرنے کے بعد میں اے میرے دینی اسلامی بھائیوں, حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ قدموں پہ گرتے کا حضور آج یعنی 3 دن ہو چکے ہیں. آپ نے کہا پریشان ہونے کی بات نہیں ہے, آپ چل دیا کرتے ہیں. بادشاہ شمس الدین التمش کی بارگاہ میں ہے, دہلی کی سرزمین ہے, اور وہاں پر جب پہنچ جاتے ہیں اے میرے ملت کے نوجوانوں, یعنی اب عدالت میں فیصلہ لگا ہوا ہے, اپنے بھی ہیں بیگانے بھی ہیں. اللہ اکبر. اب وہ عورت ہے وہاں موجود ہے, 4 لوگ وہ گواہ جو مسلمان کلمہ پڑھنے والے تھے, جو مسلمان خرید لیے گئے تھے, وہ مسلمان بھی وہاں پر موجود تھے. اے میرے ملت کے نوجوانوں, اے میرے دینی اسلامی بھائیوں, ذرا سوچو رسول کونین کی زندگی کو یاد کرو اور اسلام کی تاریخ کو پڑھو. اب یعنی غریب نواز تشریف فرما ہے, ہندوستان کے راجا غریب نواز بھی ہیں. اب وہ عورت کی طرف شمس الدین التمش اشارہ کرتے ہیں کہ اے خاتون, تجھے کیا کرنا ہے, تجھے کون سا فیصلہ سنانا ہے, آخرکار میں تو فیصلہ سنا دے. اللہ اکبر. اتنا کہنا تھا یعنی وہ فیصلہ سنانے کے لیے یعنی وہ عورت کہتی ہے ہاں ہاں ہاں, یہ رات کے وقت میں نماز پڑھنے کے لیے تہجد بھی آتے تھے اور میرے ساتھ جو ہے زنا کرتے تھے, میرے ساتھ مکالہ کرتے تھے. حضرت قطب الدین بختیار کاکی ہیں, اپنے سر کو زمین کی طرف جھکائے ہوئے ہیں, زاروں قطار ہو رہے ہیں. اے میرے ملت کے نوجوانوں, آپ نے فرمایا, بادشاہ التمش نے فرمایا اس کے لیے کوئی گواہ ہے, تو اس عورت نے کہا یہ 4 گواہ موجود ہیں جو سامنے کھڑے ہوئے ہیں. اب اس عورت نے 4 مسلمانوں کی طرف اشارہ کیا جو مسلمان کلمہ پڑھ چکے تھے. اے میرے ملت کے نوجوانوں, جب اشارہ کر دیا کرتے ہیں, جب اس عورت کی طرف اشارہ کرتے ہیں یعنی ان 4 مردوں کی طرف اشارہ کرتے ہیں, 4 مسلمان کہتے ہیں ہاں ہاں میں نے دیکھا تھا کہ یہ رات میں تہجد کی نماز پڑھنے کے بعد میں اس عورت کے ساتھ میں منہ کالا کہہ دیا کرتے تھے. اتنا کہنا تھا, اتنے میں بادشاہ التمش کی زبان فیصلے کے لیے چلنے والی تھی. غریب نواز فرماتے نہیں خاموش ہو جاؤ, ابھی ہماری گواہی باقی ہے, ابھی ایک بات اور سننی ہے. اتنے میں لوگ خاموش ہیں, لوگ کہتے ہیں اب دیری مت کیجیے, فیصلہ سنائیے. غریب نواز فرماتے ہیں نہ ہم تمہاری گواہی لیں گے, نہ ہم ان کی گواہی لیں گے, نہ ہم ان کی گواہی لیں گے. ہم جو اس عورت کے گود میں 2 مہینے کا بچہ ہے اسی سے گواہی لیں گے. اس 2 مہینہ کے بچے سے گواہی لیں گے. اب لوگ تعجب میں کرتے, کہا کیا بیوقوف بناتے ہو, 2 مہینے کا بچہ بول نہیں سکتا ہے, کھانا تو کھا نہیں پاتا ہے, چل نہیں پاتا ہے, یہ بچہ بولے گا کیسے. تو حضرت خواجہ غریب نواز فرماتے ہیں جب اللہ تعالیٰ نے مریم کو بغیر باپ کی اولاد عطا فرما دیا تھا, اب اپنے بچے کو گاؤں میں لے کر آئی تھی مریم, تو لوگ پوچھتے تھے مریم تیرا باپ برا نہیں تھا, بھائی برا نہیں تھا, یہ بچہ کہاں سے لے کر آئی تھی, تو تو نے اللہ کی بارگاہ میں فریاد کیا تھا. خالق نے فرمایا تھا مریم اگر یہ پوچھتے بچہ کہاں سے لے کر آئی ہے تو تو یعنی ان لوگوں سے کہتے اسی بچے سے پوچھ لے, تو اسی بچے نے گواہی دیا تھا. تو یعنی وہ بنی اسرائیل کی قوم کی بنیاد تھی. اور غریب نواز فرماتے ہیں مولا یہ تیرے محبوب کی امت کے ولی کی بات ہے. اتنا کہنا تھا. غریب نواز فرماتے ہیں, ہندوستان کے راجا فرماتے ہیں, کیا فرماتے ہیں, اس بچے کو لے کر آؤ. بچہ قریب آتا ہے, غریب نواز بچے کے جو ہے چہرے سے کپڑا ہٹاتے ہیں, کہا اے بچے میں تجھ سے یہ نہیں پوچھتا ہوں, اے بچے میں تجھ سے یہ نہیں پوچھتا ہوں کہ یعنی تیرا یعنی تجھ کو یعنی تیرے باپ قطب الدین ہے یا کون ہے, میں تجھ سے یہ پوچھتا ہوں آخر تو ہی بتا دے تیرا باپ ہے کون. اللہ اکبر. اتنا کہنا تھا. 2 مہینے کا بچہ ہے, اشارہ کر دیا کرتا تھا, کر دیتا ہے جو مسلمان 4 کلمہ پڑھنے والے جو مسلمان بھی گئے تھے, انہی 4 لوگوں میں سے وہ 2 مہینے کا بچہ کہتا ہے یہ باپ میرا یہاں سامنے موجود کھڑا ہے. اتنا کہنا تھا. غریب نواز ہندوستان کے راجا کہتے ہیں گواہی مل گئی. پورے دہلی والوں کی نظریں ان کی پلتے قطب الدین کے قدموں پر نچھاور ہو جاتی ہیں. غریب نواز نے اپنے مرید کے
ہاتھ کو پکڑ کر کہتے ہیں تجھے یہاں نہیں رہنا ہے, تجھے میرے ساتھ چلنا ہے. تو لوگ جو کہتے ہیں حضور مجھ سے خطا ہو گئی ہے, حضور مجھ سے غلطی ہو گئی ہے, حضور آپ ان کو کہیں مت لے کر جائیے, ان کو قطب الدین بختیار کاکی کو چھوڑ دیجئے, ہم اپنی پلکیں ان کے قدموں میں بچھانے کے لیے تیار ہیں. لوگوں نے کافی اصرار کیا, کافی کوششیں کیا, تو غریب نواز ارشاد فرماتے ہیں اے میرے پیارے مرید قطب الدین بختیار کاکی, تو دہلی کی سرزمین پر رہ کر کے اسلام کے جھنڈے کو بلند کر دے. کسی مائی کے لال میں طاقت نہیں ہے کہ تیرے اوپر جو انگلی اٹھا سکے, اس لیے سارے لوگوں نے گواہی دے دیا ہے. تبھی تو کہنے والے عاشق نے کہا ہے الٹی ہی چال چلتے ہیں دیوان گانے عشق, آنکھوں کو بند کرتے ہیں دیدار کے لیے. اور تمنا درد دل میں ہو تو خدمت کر فقیروں کی, تمنا درد دل میں ہو تو خدمت کر فقیروں کی. یہ گوہر کہاں ملتے بادشاہوں کے خزانے. ایسے اسلام پھیلا ہے, ایسے اسلام کو ترقی ملی ہے. اے میرے بھائیوں, اسلام مفت میں نہیں ملا ہے, اسلام فری میں نہیں ملا ہے, اسلام بڑی محنت سے ہم اور آپ کو ملا ہے, بڑی مصیبتوں سے اسلام ملا ہے. آج ہماری زندگی اسلام سے دور ہوتی جا رہی ہے. زمانہ ہماری مذاق اڑا رہا ہے, زمانہ ہمیں ہنس رہا ہے. آج اپنی زندگی کو رسول کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے وابستہ کر لیں تو انشاءاللہ ہم یہاں بھی کامیاب ہو جائیں گے, وہاں بھی کامیاب ہو جائیں گے. آج ہماری قوم کے جوان ایسے ہیں جو اپنے چہرے کی خوبصورت نمائش کرتے ہیں, اپنے جسم کی نمائش کرتے ہیں, زنا کی طرف عام ہو گئے ہیں لوگ. اپنے قوم کی بیٹیوں کا ایک پڑوسی اپنی پڑوسی کی بیٹی پر بد نظر ڈالتا ہے. تم کو پتا نہیں ہے, بغداد معلیٰ میں رہتا تھا ایک نوجوان. اسی شہر میں ایک عورت, ایک لڑکی حسین و جمیل آئی اور کنگن خریدنے کے لیے آئی. ایک نوجوان کھڑا ہے, اس لڑکی کو دیکھتا ہے اور دیکھتا رہ گیا. بڑی خوبصورت لڑکی تھی. اس نے جب دیکھا تو اس لڑکی بازار سے نکل کر کے کئی لڑکیوں کے ساتھ گئی تھی وہ, اور لڑکی جب باہر نکل کر آئی کہا یہ لڑکا میرے اوپر عاشق ہو گیا ہے. وہ نوجوان گیا اور کہنے لگا تمہاری آنکھیں بڑی خوبصورت ہیں, بڑی اچھی. اتنا کہنا تھا, وہ عورت, وہ لڑکی نوجوان اپنے گھر چلی جاتی ہے اور جا کر کے ایک خط لکھتی ہے اور ایک چھری خرید کر کے اور ایک کشتہ خرید کر کے لے جاتی ہے. اور جانے کے بعد میں خیال کرتی ہے کہ غیر مرد نے میری آنکھوں کو دیکھ لیا ہے. اگر رسول پاک کی بیٹی نے کل قیامت کے دن مجھ سے پوچھ لیا تو ہم جواب کیا دیں گے؟ رسول پاک کی بیٹی نے پوچھ لیا کہ میرے بالوں کو آسمان میں نہیں دیکھا اور تمہاری آنکھوں کو غیر مرد نے دیکھ لیا تو ہم قیامت کے دن کیا جواب دیں گے؟ اپنی بیٹیوں کو در بدر ادھر ادھر پھیرنے والوں, اپنی زندگی کو کامیابی کرنا چاہتے ہو تو اپنی قوم کی بیٹیوں کو پردے میں رکھو. بے شک بے شک بے شک. ہمارے عالم موجود ہیں, ان کے سامنے ہماری قوم کی بیٹیاں نظر آ رہی ہیں. اور اس دور میں بہت اچھا لوگوں کی چال چل گئی ہے کہ ہم لوگ تو باطنی چیز کو نہیں جان سکتے ہیں, ظاہری صورتوں کو جان جاتے ہیں. صحیح بات ہے. کسی پر بلا وجہ سے ہم تہمت مت لگاؤ. اب تو اچھا سا موقع مل گیا ہے, مسجد سے امام صاحب کو نکالنا ہے تو کسی کے اوپر تہمت لگا دیجیے. بہت اچھا طریقہ ہے, 1 منٹ میں امام صاحب کا معاملہ بن گیا. جی سوچو, ان علماء کی عزت کرو. یہ نائب رسول اللہ ہے, تم کو لا الہ الا اللہ کی بولی سکھاتے ہیں, رسول کی زندگی بتاتے ہیں, اسلام کے احکامات بتاتے ہیں. بے شک. جب ہمارا بچہ اسلام کی زندگی سیکھ جائے گا تو وہ بچہ کسی پڑوسن کے اوپر اپنی غلط نظر نہیں ڈالے گا. اب وہ لڑکی چلی جاتی ہے, شام کے وقت میں بیٹھی ہوئی ہے, کہا ہے ضعیفہ یہ خط لے جا کر کے یہ کشتہ فلاں جگہ پر رکھ دینا, فلاں انسان کو دے دینا. لڑکی چھری کو اٹھاتی ہے اور ان آنکھوں کو نکالنا شروع کر دیتی ہے. اللہ اکبر. آنکھوں کو لڑکی نکال رہی ہے, درد کی شدت ہے. کون انسان ہے جو اپنی آنکھوں کو نکال سکتا ہے؟ کون عورت ایسی ہے جو غیر مرد کی نظریں پڑ جائیں جو اپنی آنکھوں کو نکال سکتی ہے؟
اس دور میں تو بہت بڑا مشکل ہے کوئی عورت نظر آتی ہے، وہ عورت جا کے چھری سے آنکھوں کو نکال کر کے اور تشتے میں رکھ دیا اور صحیفہ کو دے دیا، کہا یہ تشتہ لے جا کر فلاں بازار میں ایک نوجوان کھڑا ہوا ہے، اس نوجوان کو یہ تحفہ میری طرف سے دے دینا۔ اب وہ عورت چلی جاتی ہے صحیفہ اور جا کر کے نوجوان کے ہاتھوں میں تشتہ رکھ دیا اور خط کو تھما دیا۔ نوجوان نے دیکھا اور خیال کیا کہ کہاں سے خط آیا ہے، کہا ایک لڑکی آئی تھی اس نے خط دیا ہے۔ اب اس نوجوان خوشی کے مارے جھومنے لگا، ہنسنے لگا، کہا وہ لڑکی لگتا ہے ایک ہی نظر میں میرے اوپر عاشق ہو گئی ہے۔ اللہ اکبر، اتنا خیال دل میں آیا ہی تھا، کپڑے کو اٹھایا، کیا دیکھتے ہیں یعنی اسی کشتے کے اندر دو آنکھیں نظر آ رہی ہیں، دو آنکھیں نکلی رکھی ہوئی ہے۔ آپ نے خط کو پڑھا، خط میں لکھا تھا اے نوجوان تو نے میری آنکھوں کو دیکھ کر کے خوبصورتی میری بیان کیا تھا، اس لیے ہم رسول پاک کی بیٹی کے سامنے رسوا نہ ہونے کی وجہ سے میں نے انہی آنکھوں کو نکال کر تجھے دے دیا ہے۔ اے میری قوم کی بیٹیوں، ذرا تم پردے میں رہو، بازار میں دیکھو تو ہماری قوم کی بیٹی آ رہی ہے، کل راستاؤں میں دیکھو تو ہماری قوم کی بیٹیاں نظر آ رہی ہیں۔ کل کی تاریخ میں رسول پاک کی بیٹی کھاتا کر لیا کرتی تھی، سوکھے ٹکڑے کھا لیا کرتی تھی، مگر اپنے دہلیز سے باہر قدم نہیں اٹھاتی۔ اے میری قوم کی بیٹیوں، سوچو کہیں جلسے میں جایا کرو تو نقاب لگا کے جایا کرو۔ پروگرام ہوا تھا تو میں نے دیکھا تھا ہزاروں عورتیں تھیں مگر ایک عورت کے چہرے پہ نقاب نہیں تھا، کسی کے سر پہ دوپٹہ حد تک نہیں تھا، دوپٹہ بھی اتر جاتا تھا۔ کیا لوگ کہتے ہوں گے؟ قاری مظفر صاحب تشریف فرما ہے، ہم لوگوں سے بہت اچھے پرانے تعلقات ہیں، ہم خیال کرتے ہوں گے حضرت جب قوم کے حالات دیکھتے ہوں گے تو یہ کیا سوچتے ہوں گے؟ حقیقت ہے آج تمہارے قوم کے لوگ گلی کوچوں میں ایسے لوگ نظر آتے ہیں، کیا بتاؤں، تقریر اس پر بہت کر دیا لوگوں نے، کٹورا لے کر ادھر اور بھیک مانگنے والوں کو قیامت کے دن آپ کا کٹورا دیا جائے گا، آپ کا کٹورا دیا جائے گا، پورا جسم ڈھانچہ ہوگا اور کٹورا لے کر اللہ فرمائے گا چل مانگنے والے مانگ، کہے گا یہ کٹورا ہمارے ہاتھوں سے ہٹا لے مولا، اس کٹورے کی جلن اتنی ہے کہ میری ہڈیاں پسی جا رہی ہے، خالی ایک لمحے کے لیے یہ کٹورا ہمارے ہاتھ سے ہٹا لے۔ آج لوگ لے کے کٹورا خرید کر کوچوں میں گھومتے ہیں، منشی گڑھ گاؤں کی نام کے اوپر دھبا لگا کے آتے ہیں جن کو اللہ نے سب کچھ دیا۔ سوچو، خیال کرو، ایسی روزی اللہ کھا کے رہ لے، بھوک سے رات گزار لے، بچوں کو چلو بھر پانی پلا پلا کے رات گزار لے، مگر ایسی ٹھیک نہ مانگے۔ ابو بکر صدیق نے اپنے گھر میں جب خالق سے مانگتے تھے، اتنا مانگتے تھے تو جب راستے پر لوگ چلتے تھے کہتے تھے آخرکار میں یا رسول اللہ یہ خوشبو کیسی آ رہی ہے، تو یعنی میرے نبی فرماتے تھے کسی ابو بکر صدیق کے گھر میں گوشت کے کباب نہیں بن رہے ہیں بلکہ ابو بکر صدیق رب کی بارگاہ میں فریاد کر رہے ہیں، ان کے دل کی ہڈیاں کھٹکھٹا رہی ہیں، ان کے دل کا کباب بن رہا ہے، اس لیے ابو بکر صدیق اپنے مولا کی بارگاہ میں فریاد کر رہے ہیں۔ یہ شان مسلمان کی لے کے کٹورا بھیک مانگے۔ مولانا اسلام الدین صاحب ہیں، ہاں پردھان جی تو میرے بھتیجے ہیں، فلاں تو ہمارے وہ ہیں، اپنے ساتھ میں ان کے اوپر دھبا مت لگاؤ۔ یہ مولانا عبد الرضا صاحب بیٹھے ہیں، شاہبانہ صاحب بیٹھے ہیں، یہ سب ان کے ابا، ان کے خالو، ان کے رشتہ دار بن گئے، خدا کے واسطے کم سے کم ان لوگوں کا تو لحاظ رکھو، قوم میں جو ان کا وقار ہے اس وقار کو تو نہ ختم کرو۔ اے میرے بھائیو، ان چیزوں پر پابندی لگاؤ، پابندی عائد کرو، ضروری ہے۔ اسلام ایسے نہیں پھیلا ہے کیونکہ ماں کہتی ہے بیٹا جاؤ ایک خوراک لے کر آؤ۔ اسلام پہ لڑنے والا مجاہد کا کون پیدا ہوگا؟ ایک اسلام کا مجاہد میدان میں 313 22 ہزاروں پر بھاری پڑتا تھا، جن کے دل میں عشق نبی تھی، محبت رسول تھی، وہ لوگ میدان میں چلے جاتے تھے تو غوث اعظم کی روحانیت سے طاقت پیدا ہو جاتی تھی، غریب نواز کی ہمتوں سے وہ ان کو طاقت مل جاتی تھی۔ بے شک بے شک۔ اے میری قوم کی بیٹیوں، بازار میں خود کو گھومنے والی بیٹیاں یہاں سے پیغام لے کر جاؤ
और वो मर्द सबसे बड़े गुनहगार हैं जो अपनी औरतों से बाजार करवाते हैं, बेशक बाजारों में भेजते हैं। गन्ने खेतों में बसरा के अंदर वही लड़की खूबसूरत गई, नौजवान ने देख लिया तो अपनी आंखों को निकाल कर मेरी कौम की बेटियां उस खातून ने रख दिया। जब उस नौजवान ने पढ़ा, उस खत को पढ़ लिया तो खुश हुआ। जब तस्ते को जब कपड़ा हटाया तो आपकी चीखें निकल गईं। आखिरकार में खत में लिखा था, ये नौजवान तूने मेरी आंखों को देख करके मेरी तारीफ किया है, रसूल पाक की बेटी ने पूछ लिया तो हम क्या जवाब देंगे। अब वो बेटी रात के सन्नाटे में कलह रही है, रात दर्द के मारे जो है जारो कतार रो रही है। वही नौजवान बेटी है जो जवानी के अशबाम में होने के बावजूद भी अपने घर में दर्द की वजह से जिंदगी के एक एक सांस गिन रही है। और इधर वो नौजवान खत पढ़ता है और उसी नौजवान लड़की की यानी तलाश में चल दिया करता है। वो नौजवान कहता आखिर लड़की रहने वाली कहाँ की है, वो किस जगह की रहने वाली है, तलाश में चल दिया करते हैं। तो सुबह का वक्त हो जाता है और सुबह के वक्त में लड़की का इंतकाल हो जाता है। नौजवान जब बस्ती के करीब पहुंचता है तो यानी लोगों से पूछा ये हुजूम कैसा है, ये मजमा कहता है। तो कहने वाले ने कहा था ये लड़की कल बाजार में कंगन खरीदने के लिए गई थी और गैर मर्द की इस लड़की के ऊपर नजर पड़ गई थी। इसकी आंखों को देख करके उस नौजवान ने तारीफ कर दिया था। इस औरत ये लड़की कोई ऐसी वैसी लड़की नहीं थी, इसकी परवरिश अच्छे माँ बाप के जरिए से हुई थी। इसका बाप मुत्तकी परहेजगार था। अल्लाह अकबर। मेरे दीनी इस्लामी भाइयों, जरा सोचो, अंदाजा लगाओ। अब वही जो है लड़की जो है इंतकाल कर जाती है। अब वो नौजवान कहता है ये तो गुनाह मुझसे बहुत बड़ा हो गया है। अल्लाह अकबर। नौजवान कहता है ए परवरदिगारे आलम, ए खालिके कायनात, ए सारी दुनिया के पालनहार दाता, मुझसे बहुत बड़ी खता हो गई है कि मैंने एक लड़की की तरफ देख लिया, उसने अपनी जिंदगी को खत्म कर दिया है। ऐ मौला हमारी तौबा को अपनी बारगाह में जैसे ही तौबा किया तो वो नौजवान कोई और नहीं था, तौबा करने वाला कोई नौजवान और नहीं था, बल्कि वो हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह तारीख बताती है। गौसे आजम के पीरों में से है। अल्लाह ताला ने हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह अपनी जवानी के शाम में थे जो हसीन व जमील थे, मगर जब उन्होंने तौबा कर लिया तो परवरदिगार आलम ने उनको वली कामिल बना दिया। भाइयों, अगर हम और आपसे गुनाह हो गए हो तो अपने गुनाहों से तौबा कर ले, अपने गुनाहों से तौबा कर ले। अल्लाह की रहमत बहुत बड़ी है, वो बंदों की खताओं को माफ करने वाला है। अपनी जिंदगी को बर्बाद मत करो, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में सरसार पर गुजारो और मुत्तफिक रहो। मुत्तफिक रहोगे तो ताकत शामिल रहेगी। चार भाई एक माँ के शिकल से पैदा होते हैं। अगर वो चार भाई अगर एक घर में रहकर मिलजुल कर काम करें तो उस घर में तरक्कियां मिलती रहती हैं। वो लोग काम आगे बढ़ाते रहते हैं, उनको तरक्कियां मिलती हैं। गैर लोग उनसे थर्राते थे कि आखिरकार में इनमें मोहब्बतें और उल्फतें ज्यादा हैं, टकराओ मत, पंगा मत लो। अगर मुत्तफिक रहोगे तो इंशाअल्लाह जमाने में मुमताज रहोगे। बेशक मैदान करबला में जंग हुई, जंगे उहद हुई, जंगे खंदक हुई, जंगे बदर हुई, जंगे हुदैन हुई। जब किसी सहाबा इकराम को तीर लगता था तो वो गिर जाते थे, पानी की जरूरत पड़ती थी तो वो कहते थे पानी हमें नहीं चाहिए, हमारे फलाह को चाहिए। अल्लाह से दुआ में दुआ है, अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन आमीन। ने कहा है कि करते हैं महरुमा भी अताअत रसूल की और जारी है दो जहां में हुकूमत रसूल की। और जागना है जाग लो अफलाक के साए तले, जागना है जाग लो अफलाक के साए तले, और हश्र तक सोना पड़ेगा खाक के पाए तले। हम अपने उलमाओं से हाथ जोड़ करके माजरत चाहता हूँ, गुजारिश कर रहा हूँ कि हम उलमा को चाहिए हम सब आपस में एक रहें। बेशक हम आपस में दिली मोहब्बत रखें। हाल तो यह है हमारी कौम के, हमारे स्टाफ के अंदर बहुत ज्यादा कमी आ गई। बेशक हमारे किरदार खुद नहीं सही है, हमारी बोली खुद नहीं सही है। जब
हमारी बोली सही हो जाएगी तो जमाना भी सही हो जाएगा। जब एक आलिम बिगड़ जाता है तो आलम बिगड़ जाता है। बेशक वाह अगर एक सच्ची आलिम बात की है। तकरीर बेहतरीन होती हो कहीं भी, मैं यहाँ की नहीं बात कर रहा हूँ, तो दूसरा कहता है कि इनकी तकरीर होनी नहीं चाहिए। खास करके खुसूसी तो मेरे तिलहरबा के अंदर जो बच्चे मेरे खुद पढ़ाए हुए हैं, जी जो बच्चे मेरे खुद पढ़ाए हुए हैं, जिन बच्चों से पूछ लूं तफल्लिज़ात कि तफसीरे मुअज़्ज़ात का मतलब क्या है, वो बच्चे आज हमसे बड़े मुफ्ती बनते हैं, बेशक इनसे बड़े मुफ्ती बनते हैं। हकीकत है। मैं तो कहता हूँ मैं तो तालिब इल्म हूँ, मैं कुछ नहीं बेशक, जानता हूँ। बेशक। इन उलमा इकराम के कदमों के धूल के बराबर नहीं हूँ, इनकी दुआओं का मोहताज हूँ। अल्लाह अल्लाह मगर जब एक मौलवी एक दूसरे की इज्जत करेगा तो अल्लाह उसे ज़माने में मुमताज कर देगा। बेशक सुभान अल्लाह अगर मुजाहिद रजा की तारीफ पूरी बस्ती के अंदर लोग करने लगे मुजाहिद रजा ही अच्छे हैं, बेशक तो आतिफ रजा भी नाराज हो जाएंगे, शाबान रजा भी नाराज हो जाएंगे, मौलवी शाहिद रजा साहब भी नाराज हो जाएंगे, अबू हसन भी नाराज हो जाएंगे। सब कुछ मुजाहिद रजा ही है। बेशक सही कह रहे हो जरा। ऐसा आदमी चाहे वो आलिम हो, इल्म सीख लेना कामयाबी की दलील नहीं है। बेशक आलिम बन जाना कामयाबी की दलील नहीं है। कुरान का कारी बन जाना कामयाबी की दलील नहीं है। बेशक दर्स की किताबों को पढ़ लेना कामयाबी की दलील नहीं है। कामयाबी की दलील तो यह है कि शरीयत मुताहरा को सीख करके शरीयत मुताहरा पर अमल कर देना, यही कामयाबी की दलील है। कामयाबी की दलील यह है कि अपने इमाम की इज्जत कर लेना कामयाबी की दलील है। कामयाबी की दलील यह है कि मौलाना आतिफ रजा की इज्जत कर लेना कामयाबी की दलील है। मौलाना इस्लामुद्दीन की इज्जत कर लेना कामयाबी की दलील है। तुम्हारी सबकी इज्जत कर लेना कामयाबी की दलील है। ये दलील है, कामयाबी की यह दलील नहीं है। हम बड़ी टोपी लगा लें, कुर्ता पहन लें, कामयाबी की दलील। अल्लाह अल्लाह अरे उस्ताद का तो हक इतना है जितना बाप का हक है। बेशक बाप को पैदा करता है, उस्ताद जो होता है बच्चे को जीना सिखाता है। बेशक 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 कैसे जिंदगी में जीना है। मगर जो मेरी बस्ती के अंदर जो मेरे पढ़ाए हुए बच्चे हैं, जी जब वो हमारी कदर करना नहीं जानते हैं तो वो और कहीं कदर नहीं जानते हैं। सही बात है सही मैं जलसे में गया तो कुछ उलमा बात कर रहे थे, मैंने अपने कानों से सुना। वो उलमा कह रहे थे, मौलाना नसीर साहब को जानते होंगे, निगासन में है, रहते जी हैं। जी वो बात कर रहे थे कि मुंशीगढ़ तिलहरबा के मौलवी जो है कुछ ऐसे ही हैं, अंदर कुछ नहीं है। इतना अल्फाज कसम खुदा की बता रहा हूँ, झूठ नहीं कह रहा हूँ। इतना उन्होंने कहा, मैंने कहा ठीक है, इन लोगों का मुकाबला उन लोगों से पड़ा है जो हकीकत में वैसे ही हैं। बेशक जिनको तरमीम व मीम से वाकिफत नहीं है, उनसे इनकी दोस्ती है। इसीलिए आज एक के चक्कर में सबकी बदनामी हो रही है। सही बात बेशक जिनको मुसल्ले पर खड़े होने की दुआ नहीं मालूम है, आज वो उनका देखिए हाल। सही बात दारुल इफ्ता संभाले आदमी अपनी तारीफ से नहीं पहचाना जाता है, आदमी अपनी किरदार से अपनी बोली से पहचान लिया जाता है। बेशक अपनी तारीफ खुद से कर देना आदमी नहीं करता है। उसकी बोली, उसकी चाल, उसकी किरदार को पहचान करके सब लोग कहते हैं बेशक। कारी साहब का अखलाक बड़ा अच्छा है। तो मेरे दीन इस्लामी भाइयों, मैं साथ साथ यही कहता हूँ कि हम भी बहुत गुनहगार, सियाकार, बदकार हूँ। बेशक मगर जब भी मैं बोलता हूँ तो कौम के लिए, और जब भी मेरे अंदर कुछ मेरा जज्बा नहीं मानता है कि जब कोई ऐसी बात आती है तो मैं बर्दाश्त नहीं कर पाता हूँ। हजरत आपका नाम ही मुजाहिद है। कितना भी बड़ा जालिम बैठा हो, मैं अपनी बात को रोकता नहीं, खत्म कर देता हूँ। जी जी बेशक क्योंकि हकीकत जिंदगी में
बार बार नहीं मरना है, एक बार बेशक मरना है। बेशक बेशक कोई कहता है फला साहब के पास चलो, बैठो, चलो, सही चलोगे नहीं, अगर मंत्री बन गया तो हलाल कर देगा। अरे तुम्हें इतना भरोसा नहीं है अल्लाह की जात पर? बेशक अपनी जिंदगी को रसूल के सांचे में ढालो। मेरे नबी जब मदीना की गलियों से गुजरते थे तो छोटे छोटे बच्चों को सलाम किया करते थे, अल्लाह सलाम करते थे बच्चों से। और अपने तो अपने गैर भी जो सुधी हुआ करते थे, जब आपके घर पड़ोस में खाना नहीं बनता था तो आप आयशा सिद्दीका से फरमाते थे कि इस गोश्त में इतना सिरका डाल दो ताकि पड़ोसी के घर पहुंचा दूं। जब गोश्त बन जाता था वही कटोरा लेकर के दरवाजे पर दस्तखत देते थे रसूल पाक, तो अंदर से आवाज आती थी सामने नहीं आएंगे तो मोहम्मद को कलमा पढ़ा दोगे। अल्लाह रसूल फरमाते थे कलमा पढ़ाने नहीं आए हैं, हम तुम्हारे बच्चों के लिए खाना लेकर आए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जब दरवाजा खोलते थे तो कुफार मुशरिकीन जब रसूल के किरदार को देखते थे, कहा रसूलुल्लाह खाना बाद में दीजिए, पहले हमें इस्लाम में दाखिल कर लीजिए। सुभान अल्लाह जवान था, यतीम था बच्चा, वो बकरी चराने पहाड़ की वादी में गया, बस थोड़ी वादी, जी पहाड़ की वादी की तरफ गया, उसकी बकरी दौड़ती हुई भागती हुई जा रही है, बच्चा दौड़ता चला जा रहा है और वो बकरी कहीं नहीं थमी, कहीं नहीं रुकी, जाके मस्जिद नबी के दरवाजे पर रुक गई। जब बकरी रुक गई तो रसूल पाक के चेहरे मुबारक की तरफ उस बच्चे की नजर पड़ी तो पड़ी ही रह गई। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान मैं अल्लाह। इकराम की तवज्जो चाहता हूँ। बेशक बेशक नजर पड़ी ही रह गई, और जब नजर पड़ी रह गई तो रसूल पाक फरमाते सिद्दीक अकबर ये कौन बच्चा आया है, बल्कि रसूल जानते थे आने वाला कौन आ गया है। जी तो रसूल फरमाते थे, रसूल ने फरमाया क्या बात है बेटा? कहा या रसूलल्लाह बस कीजिए, चेहरे की ज़ियारत और कर लेने दीजिए। वाह वाह अल्लाह कहा या रसूलल्लाह मैं गैर मुस्लिम हूँ, मैं कलमा पढ़ने वाला नहीं हूँ, मगर आज मैं वादा करके आया हूँ, ये बकरी आप तक लेकर आई है और मैं आपका कलमा पढ़कर जाऊंगा। बच्चे ने पढ़ लिया ला इलाहा इल्लल्लाह, मुहम्मद रसूलुल्लाह। बच्चा गया, उसका बाप नहीं था, यतीम था, माँ नहीं थी, चचा था। चचा ने देखा कि भतीजा गमगीन है, अफसोस में है, तो वो बच्चा ख्याल करता था किस दिन रसूल का दीदार हो जाए। अब या रसूलल्लाह तुमने अपना तो बना लिया है, किसी दिन दीदार को और करा दीजिए। ऐ मेरे भाइयों, ऐ मेरे दीन इस्लामी भाइयों, अब चचा देखा कि भतीजा अफसोस में है, गमगीन में है, तो एक झाड़ी में जाकर चचा बैठ गया। भतीजा बकरियां चराने गया तो क्या बच्चा वही लड़का क्या सोचता है, बकरियां पहाड़ की वादी में चुग रही है और बच्चा ख्याल करता है और ज़ारो कतार रो रहा है, रसूलल्लाह जब तुमने अपना बना लिया है तो एक बार दीदार और करा दीजिए। जब चचा ने सुन लिया तो कहा ये तो मोहम्मद का कलमा पढ़ चुका है। बच्चे को हाथ को पकड़ करके उस पहाड़ की वादी से घसीटता हुआ बच्चा जब लेकर चला, बच्चे को लेकर जब चचा चला, बोले क्या बात है, तूने आज कई दिनों से तेरे चेहरे पे उदासी है, आज क्या मामला है बताओ। कहा मैं चचा मैं रसूल का कलमा पढ़कर मुसलमान हो गया। कहा रसूल का कलमा छोड़ दे वरना दौलत नहीं देंगे, माल नहीं देंगे, तमाम खजाना नहीं देंगे, तेरा हक हम जब्त कर लेंगे, मार लेंगे। तो उस नन्हे से बच्चे ने कहा था चचा जान हमें माल दौलत की जरूरत नहीं है, हमें सोना चांदी की जरूरत नहीं है, हमें जो दौलत मिलनी थी वो मुस्तफा जान रहमत की बारगाह से मिल गई है। तुम्हारी दौलत तुम्हें मुबारक हो, रसूल का कलमा हमें मुबारक हो। उसने यही कहा था, अभी तो आज के रसूल ने कहा है वो कोई और होगा जो अपना ईमान दे देगा, नबी का चाहने वाला नबी पर जान दे देगा। इसलिए इस्लाम के मानने वाले जब भी मैदान
सामने पहुंचे, बाजू काटा गया तो कहने लगे इस्लाम जिंदाबाद, सर काटा गया तो कहने लगे इस्लाम जिंदाबाद। हजरत खब्बाब को आग में डाल दिया गया। आपकी जिस्म की चर्बियां जब आग से पिघलती है, आग से बाहर निकलती है, तो हजरत खब्बाब की उस चर्बियों से आवाज आ रही थी कि वो कोई और होगा जो अपना ईमान दे देगा, नबी का चाहने वाला नबी पर जान सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान जिंदगी अल्लाह। तो मुस्तफा के नाम पे कुर्बान हो जाए। अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ है, अमल की तौफीक अता फरमाए, आमीन। हम सबको दारैन की नेमतों से माला माल फरमाए। आमीन। मैं जो कुछ बयान किया हूँ, रब्बे कदीर की बारगाह में दुआ है, मौला हमको सबसे पहले हमको भी अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। हाज़रीन को अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वक्त नहीं है वरना वालिदैन की कुछ को बयान करता, अल्लाह की बारगाह में दुआ अमल की तौफीक अता फरमाए। और मैं तौबा करता हूँ अल्लाह मुझसे अगर लफ्ज़ में बोलने में कोई भी किस्म की खताएं हो गई है, मौला उससे मैं तौबा करता हूँ। उलमा साहब इकराम के सामने हाज़िर की मौजूदगी में तौबा इस्तग़फ़ार अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु